अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। तो रमज़ान मुबारक का महीना और कुरान मजीद ये तो लाज़िम व मलज़ूम है। तरावीह के अंदर कुरान पढ़ा जा रहा है। हर नमाज से पहले बाद में हर मुसलमान मस्जिद में जो बैठे घर में बैठे बावजू है उसकी हतल वसा ये कोशिश होती है कि मेरा हर लम्हा अल्लाह की याद में गुजरे, तो कुरान मजीद पढ़ने की कोशिश करता है। कुरान मजीद में 14 सजदे हैं, 14 आयत ऐसी हैं जहाँ पर पढ़ने वाला पढ़ ले या उस पढ़ने वाले को कोई सुन ले, दोनों पर सजदा वाजिब हो जाया करता है, जिसको हम सजदे तलावत के उन्वान से ताबीर करते हैं। सजदे तलावत के कुछ मसाइल को देख लेते हैं। पहली बात, सजदे तलावत के लिए क्या वही शराइत हैं जो नमाज के सजदे के लिए, जैसे बावुज़ू होना, किबला रुख होना, जगह का पाक होना? तो जी हाँ, सारी शराइत वही हैं जो कि नमाज वाले सजदे की शराइत हैं। बिल्कुल उसी तरह से इसकी भी शराइत है, जगह भी पाक होगी, किबला रुख भी होगा। अब दूसरी बात, क्या नमाज में जैसे हम रुकू के बाद सजदे की तरफ आ रहे, क़याम की हालत से सजदे की तरफ जा रहे थे, तो सजदे तलावत के लिए खड़ा होना ज़रूरी है या बैठे बैठे तलावत कर रहा था, कुरान मजीद साइड पे किया और सजदा कर लिया, तो खड़े होकर फिर सजदा आके करना ये ज़्यादा बेहतर है, अफजल है, और बैठे बैठे कर लिया इससे भी अदा हो जाते हैं। तीसरी बात, क्या सजदे में जाने से पहले नियत करना, अल्लाह अकबर कहना, हाथ बांधना, क्या ये सब कुछ करना होगा सजदे तलावत के लिए? ऐसा बिल्कुल नहीं है। बस नियत यही है, जैसे आप तलावत करते हो कुरान मजीद को साइड पे करके सजदा कर रहे, तो नियत क्या है? दिल के इरादे का नाम है। ज़बान से भी आप इकरार कर रहे हैं तो अच्छी बात है कि ए अल्लाह, मैं सजदे तलावत कलाम पाक अदा कर रहा हूँ, और फिर अल्लाह अकबर कह के, कानों को हाथ ही लगाना, कुछ नहीं करना, बराह रास्त अल्लाह अकबर कहकर सीधा सजदे के अंदर चले जाना है। सजदे तलावत की आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अल्फाज ही मनकूल हैं, और नहीं आते तो सुब्हान रब्बियल आला 3 बार कह दें, 5 बार, 7 बार, जितनी मरतबा आपकी मर्जी है। सुन्नत तो ये है कि ताक वितर के अंदर कहा जाए, 3 कम अज़ कम है, ज़्यादा जितने ही पढ़ते जाएँ। और सजदे तलावत एक है या 2 है? एक आदमी ने सजदे जैसी आयत पढ़ी तो एक सजदा करेगा, या नमाज की तरह 2 सजदे? तो बिल्कुल एक दफ़ा वो आयत पढ़ने से एक ही सजदा होता है। इसी तरह एक ही मजलिस को समझ लीजिए, वुज़ू टूटने से मजलिस तब्दील हो जाती है। पढ़ते पढ़ते आपने बंद किया, कोई कॉलर टेट किया, किसी की बात का जवाब दिया, या अजान हो रही थी आपने बंद किया, अजान का जवाब दे रहे हैं, फिर दोबारा आप वही सेम आयत को दोबारा तलावत कर रहे हैं, तो इसको कहते हैं मजलिस का तब्दील होना। तो मजलिस के तब्दील होने में जितनी बार आप पढ़ेंगे उतनी बार सजदे आपको करना पड़ेगा। और अगर मजलिस तब्दील नहीं हुई, मिसाल के तौर पर आप आयत याद कर रहे थे, आप हिफ्ज़ के तालिब इल्म थे, या आप वैसे कोई याद कर रहे हैं, तो आपने उस आयत को बार बार पढ़ रहे, उसी मजलिस में आप उठे नहीं, आपने बात नहीं की, तलावत डिसकंटिन्यू नहीं की, तो इन सारी सूरतों में एक दफ़ा सजदा करना वाजिब होता है, बार बार नहीं करना। इसी तरह सजदा जब वाजिब होते तो सिंगल मुफरद ताक एक ही किया जाता है। अल्लाह अकबर कहा, सजदा किया, अल्लाह अकबर कहकर बस, सलाम नहीं फेरना, कोई और किसी किस्म की नमाज वाली कैफियत एक्टिविटीज़ अपनी तरफ से इसके अंदर कोई इजाफा बिल्कुल भी नहीं करना। इसी तरह से कोई आदमी तलावत कर रहा है मुसलसल, बाद ऐसा होता है कि अब 2 पारे उसने तलावत किए, 3 पारे तलावत कर दिए, अब 19वां पारा तलावत कर रहा है तो सजदे 2 उसके अंदर आ रहे, तो बाज़ पारों में 2 सजदे हैं, तो ऐसा भी हो जाता है। या बाज़ का उसकी दौरान तलावत मुसलसल 2-3 सजदे आ गए, या किसी ने पूरे कुरान मजीद में सजदा नहीं किया और 14 के 14 इकट्ठे हो गए, तो क्या सब सजदों को एक ही दफ़ा अदा कर सकते हैं? जी, खिलाफ सुन्नत है सारे सजदों को इकट्ठा करना और फिर उसके बाद करना। चाहिए ये कि जैसे अल्लाह का हुक्म हमारी तरफ मुतवज्जो हो गया तो फ़ौरन उसको अदा करने के चाहिए। क्या पता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाते हैं ना, वअलमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मर्इ व क़ल्बि, कि अल्लाह ताला, याद रखो, जान लो, यकीन रखो इस बात का कि अल्लाह तबारक व तआला आदमी और उसके दिल के दरमियान, आदमी और उसके इरादे के दरमियान में हाइल हो जाते हैं। अल्लाह का फैसला आ जाता है, कज़ा आ जाती है, मौत आ जाती है। किसको तसल्ली इस बात की कि 14 सजदों का कुरान पाक के मुकम्मल होने तक मैं ज़िंदा रहूँगा? लिहाजा फ़ौरन से पहले ये काम कर दीजिए कि जैसे ही सजदे तलावत आ गया फ़ौरन अदा कर दीजिए। लेकिन किसी ने इकट्ठे कर दिए या नहीं अदा करने का इरादा था, किसी मशगूलियत की वजह से नहीं कर सका, 14 सजदे इकट्ठे हो गए, तो 14 के 14 को इकट्ठा अदा कर दिया, तब भी दुरुस्त है। ये भी याद रखिए, एक मरतबा नीयत से 8 से ज़्यादा सजदे नहीं कर सकते।
جس طرح زیادہ سے زیادہ رکعتیں کتنی ہیں؟ 4 رکعتیں ایک نیت سے آپ پڑھ رہے ہیں، اسی طرح سے زیادہ آپ 8 سجدے ایک دفعہ نیت سے کر سکتے ہیں۔ ہر سجدے کے لیے الگ بھی نیت کر سکتے ہیں اور 8 سجدوں کی نیت کر کے 8 سجدے بھی ادا کر سکتے ہیں، لیکن 8 سے زیادہ ادا نہیں کر سکتے۔ اکٹھا کر دینا خلاف سنت ہے، البتہ ادا کرنے سے ادا ہو جاتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کہ کوئی شخص نماز میں کھڑا ہے اور ایسی آیت تلاوت کر لیتا ہے جس کی وجہ سے سجدہ واجب ہو جاتا ہے، تو کیا سجدے کی آیت پڑھتے ہی رکوع میں چلا گیا، تو ایسا کرنے سے، رکوع میں جانے سے کیا اس کا سجدہ ادا ہو جائے گا یا نہیں ہوگا؟ اس میں ہی پھر 2 صورتیں ہیں کہ وہ نماز اکیلی پڑھ رہا ہے یا جماعت کروا رہے، اور پھر جماعت میں بھی 2 چیزیں ہیں کہ چھوٹی مسجد ہے، چھوٹی جماعت ہے، کم لوگ ہیں، یا بہت بڑی مسجد ہے اور بہت بڑی جماعت ہے اور بہت لوگ ہیں۔ تو سب سے پہلی بات، اگر اکیلا ہے تو اس کے لیے بہتر یہی ہے وہ سجدہ کرے۔ جماعت ہے، چھوٹی جماعت ہے، سارے لوگ امام پہ دیکھ رہے ہیں، نظر آ رہا ہے، ویژن حاصل ہے، تو اس صورت میں بھی سجدہ کرنا افضل ہے۔ لیکن اگر جماعت کروا رہے اور بہت بڑی مسجد ہے، بہت زیادہ لوگ ہیں اس کے اندر، اور پھر اس نے رکوع کر لیا، سجدے کی آیت تلاوت کرتے ہی رکوع کر لیا، تو رکوع کرنے سے بھی اس کا سجدہ تلاوت، رکوع نیت اس کے دل میں تھی، ادا ہو جایا کرتا ہے۔ اور امام کی نیت سب کی طرف سے کافی ہوتی ہے، مقتدیوں کو الگ سے کرنے کی۔ جس طرح امام کی نماز مقتدیوں کی نماز، امام کی نیت مقتدیوں کی نیت، تو امام کا سجدہ وہ مقتدیوں کا سجدہ بھی ہو جاتا ہے، تو وہ سب کا سجدہ ادا ہو جائے گا۔ تو یہ تھے۔ اب ایک آدمی وہاں کھڑا تھا، وضو کر رہا تھا، آ رہا تھا، اور دوسرا آدمی وہاں پر نماز کے اندر تلاوت کر رہا ہے سجدے کی، اور جب یہ پہنچا اور سجدہ ہو چکا تھا تو اس کو اپنا سجدہ ادا کرنا ہوگا۔ لہذا سجدہ تلاوت کی آیت جب بھی آئے کوشش کیجیے کریے کہ اتنی آواز میں پڑھیں کہ اپنے علاوہ دوسرے کو آواز نہ آئے، میری وجہ سے دوسرا آدمی گناہگار نہ ہو۔ میں نے تلاوت کر دی، اس نے سن لی، اب اس کو نہیں پتا تھا بیچارے کو کہ یہاں پر سجدہ ہے، حافظ تو ہم سارے ہیں نہیں، اور اللہ معاف کرے قرآن پاک کو سمجھنا، اس کے معانی کو، مطالب کو سمجھنے کی بھی ہم کوشش نہیں کرتے، تو پھر کیا ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، اور پھر سجدہ ہمارے اوپر واجب تھا، نہیں کر سکے، تو ہماری آواز، ہماری تلاوت کی وجہ سے کسی اور پہ سجدہ واجب ہو رہا ہے، وہ ادا نہیں کر رہا، تو ہم اس کی جگہ بھی ہم گناہگار ہو رہے ہیں۔ اس کو مکلف ہم نے بنایا تھا، بتایا ہم نے نہیں تھا، اس سے جو رہ گیا تو اس کے گناہگار بھی ہم ہو رہے ہیں۔ لہٰذا کوشش کیا کیجئے کہ جب آپ تلاوت کر رہے ہیں تو سجدے والی آیت کو اتنی آواز میں پڑھیں کہ اپنے کانوں تک آواز جائے، کسی اور کو آواز نہ جائے، تاکہ ہماری وجہ سے کوئی اور گناہگار نہ ہو۔ اور تلاوت میں یہ جو میں کہہ رہا ہوں، اپنی آواز اپنے کانوں تک جائے۔ اخبار نہیں ہے، کوئی کتاب نہیں ہے، ہم اسٹڈی نہیں کر رہے، ہم تلاوت کر رہے ہیں، تو تلاوت اتنی آواز ضرور ہونی چاہیے، اپنے الفاظ اپنے کانوں تک جائیں، تاکہ ہمارے حروف کی ادائیگی ٹھیک ہو، ہمارا پڑھنا ٹھیک ہو، اور اس کے ذریعے سے ہمارے الفاظ درست ہو جائیں گے۔ اور اگر ہم صرف دیکھ رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں مطالعے کی طرح سے، جس طرح اخبار بھی نہیں کر رہے ہوتے، تو ایسا کرنا میرے نزدیک یہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ وہ کوئی اخبار نہیں، کوئی اردو انگلش کی کتاب نہیں ہے، وہ قرآن ہے، اللہ کی کتاب ہے۔ صحابہ اکرام سے، آپ صلی اللہ تعالی وسلم سے بآواز بلند تلاوت منقول ہے، حتیٰ کہ لوگ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے گھر کے باہر آپ کی تلاوت کو سنا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق سے ثابت ہے، دیگر صحابہ اکرام سے یہ تعامل، ان کا عمل ثابت ہے کہ وہ بآواز بلند تلاوت کیا کرتے تھے۔ لہٰذا کوشش کیا کیجئے اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنائیں، گھروں میں تلاوت کریں، خود کریں، بآواز بلند کریں، اتنی آواز میں کریں کہ آپ کی آواز آپ کے گھر میں رہے، کسی کو، بیمار کو پریشان نہ کرے، آرام کرنے والے کو پریشان نہ کرے۔ تو اتنی آواز میں ضرور تلاوت کریں، گھر سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں، گھر میں برکت نازل ہوتی ہے۔ حدیث میں کہا گیا کہ جن گھروں میں تلاوت کی جاتی ہے وہ گھر فرشتوں کے لیے اسی طرح ہوتے ہیں جس طرح ہم دنیا والوں کے لیے آسمان میں بمنزلہ ستارے ہوتے ہیں، چمکدار نظر آتے ہیں، تو فرشتوں کو بھی جن گھروں میں تلاوت ہوتی ہے وہ گھر اوپر سے نیچے اسی طرح نظر آ رہے ہوتے ہیں، ستاروں کی مانند، جس طرح ہمیں نیچے سے اوپر ستارے نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ تو اپنے گھروں کو چمکدار بنائیے، روشنی والا بنائیے، برکتوں والا بنائیے، تلاوت کی آوازوں سے اپنے گھروں کو بابرکت اور منور فرمائیے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔